हमें मोहम्मद हनीफ साहब ने भी ज्वाइन किया लंदन से। टेलीविज़न पे आते नहीं, बड़ी ज़बरदस्ती आज मैंने ब्लैकमेल, इमोशनल ब्लैकमेल करके बुलाया। अस्सलाम वालेकुम हनीफ। हनीफ कैन यू हियर मी? जी जी, आपको आ रही है आवाज़ में? हाँ जी आज ये बताएं, मैं आपका वीलॉग भी सुन रहा था, बड़ा मज़ेदार आपने वीलॉग किया है। बहुत लोग कह रहे हैं कि इमरान खान जेल में रहते हुए आज़ाद हो गया, इतने वोट ले लिए, और ये जो बाहर बैठे हुए थे ये सारे मुक़य्यद हो गए हैं, अपनी मसलतों के तहत अब फंस गए हैं, और ये एक किस्म की कैद में फंस गए हैं कि कैसे होगा क्या नहीं होगा। व्हाट डू यू थिंक इज़ हैपनिंग? क्या ये इलेक्शन किसी और नुक्ते पे था और उस पर हल हुआ है कि ये वाकई डेवलपमेंट और ये चीज़ ये कहीं आपको चलती नज़र आ रही है, ये नई बनती हुई इक्वेशन? देखें, आप इस्लामाबाद में बैठे हैं, आपकी ज़्यादा बेहतर नज़र होगी, लेकिन मेरा ख्याल एज ए सिटीजन मेरा ख्याल है कि लोगों का थोड़ा सा हादसा निकल गया। आपने लोगों के कहतों की आवाज़ सुनी होगी इलेक्शन के जब रिटर्न आ रहे थे, क्योंकि अवाम के पास और तो कुछ है नहीं, ठीक है ना। उन्होंने सड़कों में निकल के आगे शागे में आगे देख लिया तो उनको बहुत कुट पड़ी थी। अब उनका ख्याल था कि इस कुट के बाद ये जो है ये सारे चुप करके घरों में बैठ जाएंगे। लेकिन ऊपर से इलेक्शन आ गया, तो आपको पता है इलेक्शन में एक बंदा होता है और अल्लाह देख रहा होता है, और तो कोई बंदा होता नहीं। तो मेरा ख्याल है पहले जो है हमारे इदारे जो है इनके पास अच्छी खासी सोफिस्टिकेटेड जो है ना मशीनरी थी इलेक्शन को मैनेज करने की किसी तरीके से। तो अब मेरा ख्याल है अवाम आगे निकल गई है, उनका जो तरीके थे वो थोड़े पुराने हो गए हैं। और पुराना तरीका तो उनका बेसिक यही है कि बचपन में हम सुना करते थे स्कूल में कि जी डंडा पी रहे बिगड़िया तिगड़िया का, तो डंडा चलाओ तो सारे सीधे हो जाएंगे आखिर में, और शायद अब भी हो जाए। लेकिन लोगों ने एक दिन के लिए तो मेरा ख्याल है मजा लिया है। और जो बातें जिस तरह की हो रही हैं, जिस तरह को बताया जा रहा है कि आज ये गद्दार है, आज ये चोर है, अब हर 6 महीने बाद मुल्क का जो है ना सबसे बड़ा दुश्मन बदल देते हैं, तो अब मेरा ख्याल है लोगों को वाकई थोड़ा सा लोगों की हंसी निकल नहीं, मैं मुझे हनीफ ये बताओ, आपने अपने वीलॉग में बड़ी इंटरेस्टिंग बात की। आपने कहा 5 साल बाद लोगों को ना अपना गुस्सा निकालने का मौका मिलता है। उन्होंने निकाल दिया इस इलेक्शन में गुस्सा और एक मैसेज बड़ा क्लियर दिया। अब तो अगले 5 साल की बात है, जिस अब हम देख रहे हैं 2 PTI के इंडिपेंडेंट्स टूट गए हैं, हो सकता है आने वाले दिनों में 20-25 और टूट जाएं, तो फिर तो 5 साल तक तो फिर क्या ये फिर कामयाब हो जाएगी बात टू डेसिमेट इमरान खान, टू डेसिमेट इस पार्टी? 5 साल बड़ा अरसा है किसी को तोड़ने के लिए भी। मालिक साहब, हमने पहला इलेक्शन बचपन में देखा होगा, आप भी सारे इलेक्शन कवर करते आए हैं, हर एक के बाद हुकूमत बनी है, तो आज तक तो कुछ चली नहीं। तो मैं कोई बहुत बड़ा सियासी तज्जियाकार नहीं हूँ कि अगले 5 साल का कोई मंजर देख सकूं, लेकिन आज तक तो कोई नहीं चली। तो मेरा ख्याल है उससे तो यही अंदाजा होता है कि ये वाली भी जो है ये नहीं चलेगी। जिसके बनने से पहले ही जिस प्रोसेस को लोग सीरियसली नहीं ले रहे, पूरी दुनिया जिसको पाकिस्तान के इलेक्शन के बारे में कोई कंसर्न नहीं था, जैसे ही इलेक्शन हुआ है वो सारा मीडिया दुनिया का भी कह रहा है और पाकिस्तान का भी, आप लोग में से कई लोग खुल के बात कर रहे हैं। तो मतलब एक लतीफे पे लोग 1-2 दिन तो हंस लेंगे, फिर लोगों के मसले रोटी दाल के मसले हैं उसमें पड़ जाएंगे। तो मेरा ख्याल है कुछ डंडा चला के कुछ और करके हुकूमत तो बन ही जाएगी, तो हर दफा बन ही जाती है, ऐसा तो नहीं होता। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि लोग उस हुकूमत को कुछ ज्यादा सीरियसली लेंगे। हनीफ ये बताओ, आपके ख्याल में क्या इस बात पे गवर्नमेंट या निज़ाम आगे चल पाएगा कि पीपल्स पार्टी और PMLN ये मिडिल ग्राउंड कोई कॉमन ग्राउंड ढूंढ लें जहाँ एक वर्किंग रिलेशनशिप हो, या इमरान खान साहब और फौज एक मिडिल ग्राउंड ढूंढ ले जहाँ पे कोई वर्किंग रिलेशनशिप हो? किसके लिए मिडिल ग्राउंड ढूंढना? दोनों साइड्स को 2-2 कदम तो पीछे लेने होंगे। मतलब इमरान खान से आपने और क्या पीछे हटवाना उसको, ठीक है ना, तो जेल में बंद है, उसने तो कोई तकरीर भी नहीं की, तो जहां तक पीछे आप उसको हटा सकते थे तो आपने उसको खुद हटा दिया है। अब इदारे जो हैं जिनके साथ जाहिर है जिनको इमरान खान ने चैलेंज किया है, और इलेक्शन आप लोग कह रहे हैं कि बिल्कुल उन दोनों के दरमियान ही था, ठीक है ना, कि नवाज शरीफ तो बिलावल ठीक है, उनको वोट पड़े हैं, वो पुराने वेटरन सियासतदान है, जो उनको करना है करना चाहिए, लेकिन वोट तो उन्हीं को पड़ा है। तो अब मिडिल ग्राउंड आप खुद ही सोच लें कि एक बंदा जो है जो ऑलरेडी जेल में है, वो 150 उस पे मुकदमे हैं, 3 में 1 हफ्ते में सजा हो गई है, अब वो आगे से वो किस बात से हटते हैं कि मैंने नहीं, चलो मैं ये पार्टी छोड़ देता हूँ, इलेक्शन छोड़ देता हूँ।
تو جو اداروں نے یہ سارا کچھ کرنے کی کوشش کی تھی مینج، کھلی بات ہے، آپ سب لوگ بات کرتے ہیں، آپ سے مجھے پتہ ہے، ورنہ میرے پاس اندر کی کوئی خبر نہیں ہے. تو اب ان کو بیٹھ کے بھی اپنے اندر ادارے کو بھی، میرا خیال ہے جب بھی کوئی ایکسرسائز ہوتی ہے مطلب بڑی، تو اس کے بعد اس کا ریویو ہوتا ہے، تو یہ ان کے لیے کافی اہم ایکسرسائز تھی. تو ہوپ فلی وہ بھی بیٹھ کے ریویو کریں گے کہ ہم سے کہاں غلطی ہوئی ہے. لیکن ویسے تاریخ یہی بتاتی ہے کہ آخر میں ان کے پاس حل تو وہی بچتا ہے کہ ڈنڈا چلاؤ. اب مسئلہ صرف یہ ہو گیا ہے، میرا خیال ہے فرق جو پڑا ہے کہ جس طرح سے ڈنڈا آپ بلوچستان میں، پسنی میں، گوادر میں چلا سکتے ہیں، گلگت بلتستان میں چلا سکتے ہیں، اس طرح کا ڈنڈا چلانا گجرانوالہ، فیصل آباد ایسی جگہوں پہ تھوڑا سا مسئلہ ہے. اور ادارے کے پاس وہ کیپیسٹی ہے نہیں، یا تو وہ کیپیسٹی بلڈنگ کریں، کوئی ایک نئی کور بنا لیں جو صرف الیکشن پہ مینیج کیا کریں تاکہ قوم جو ہے وہ سکون سے دوسرے کاموں میں لگ سکے. لیکن اگر اسی طرح کا انہوں نے رویہ رکھنا ہے کہ ایک بندے کو جیل میں ڈالو، پوری قوم اس کو معصوم سمجھتی ہے، آپ ٹھیک ہے، لا ہے، اس کو اپنا کورس لینے دیں، لیکن ایک بندے کو بٹھا کے وہیں پہ عدالتیں بھی جیل کے اندر لگ رہی ہیں تاکہ وہ بندہ نظر ہی آئے. میرے خیال ہے جتنا عمران خان کو پیچھے ہٹانا تھا اتنا تو ہٹا چکے. حنیف سے ود می شہزانہ، یہ مجھے بتائیں، میرے نزدیک پرسنالٹیز بہت امپورٹنٹ ہیں سیاست میں، خاص طور پہ ہمارے ملک میں جہاں پولیٹیکل پارٹیز ہی لوگوں کے ناموں پہ ہیں. پولیٹیکل پارٹی میں جو مین لیڈر ہے وہی سب کچھ ہے. پی ٹی آئی مینز عمران خان، پی ایم ایل این مینز نواز شریف، پی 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 مینز بھٹو خان نام، اسی طرح تمام پارٹیز میں. خان صاحب کا ہم نے دیکھا ہے کہ وہ تو اگر انفیوریبل سرکمسٹانسز بھی ہوں تو وہ پیچھے نہیں ہٹتے. اب ہی مسٹ بی فیلنگ ایکسٹریملی گڈ، اتنی بڑی اپوزٹ نمبرز آ گئے ہیں، سب کچھ آ گئے ہیں. کیا اس ٹائم پہ تھوڑی سی فراست ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ کیونکہ ایک طرف طاقت ہے تو دوسری طرف فراست ہو تو شاید کہیں مل ملاپ ہو جائے کہ ہم فردر کانفرنٹریشن دیکھیں گے. مالک صاحب دیکھیے، میں تو ایک ایسے کلچر سے آتی ہوں کہ جب ہمارا دشمن بھی ہمارے گھر آتا ہے ہم اس کو پناہ دیتے ہیں. اٹس کوڈ آف آنر. اگر پاکستان کے اندر جو قوتیں ہیں اگر وہ پروڈنس سے پاکستان کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہیں تو دیر از نو بار ٹو اینی سارٹ آف نیگوسیشن، لیکن اٹ ہیز ٹو بی آن دا بیسس آف میوچل ریسپیکٹ اینڈ آنر. اور وہ اسی طرح ہوگا کہ نو ڈینسٹی شوڈ بی امپوزڈ آن پاکستان. یہ نہ ہو کہ جی ہمیں فلانا پسند ہے، فلانا پسند ہے، اس کے ساتھ آپ یہ مکا کر لیں، چھانگے مانگے بنا لیں. مجھے اپنی پرسنل اوپینین، یہ کسی کور کمیٹی کی یا عمر ایوب کی کسی کی نہیں، میرا جو اپنا ذاتی خیال ہے، پیپل لائک می جو اے این پی سے بھی ووٹ لے کے جیتے ہیں، مجھے پیپل کا بھی ووٹ پڑا ہے، مجھے ایف کا بھی ووٹ پڑا ہے، مجھے بہت بڑا ووٹ ان لوگوں سے ملے who are sick of these traditional parties. اور I can assure you کہ اس میں اتنی لڑائیاں چھڑ گئی ہیں میرے حلقے میں، اور اگلے مہینے رمضان کے بعد میں شمولیتیں باقاعدہ کروا رہی ہوں بڑی بڑی پارٹی سے، بڑے بڑے لوگ آئے صرف اس لیے کہ جو 2 سال میں پی ڈی ایم نے کیا ان کو نفرت ہو گئی ہے اس سے، ایک سیلف ہیٹ جو ہوتی ہے. سو جو ہم پرپوز کر سکتے ہیں یا جو میں پرپوز کر سکتی ہوں ناٹ ایز پی ٹی آئی بٹ ایز اے ممبر آف پی ٹی آئی، 3 چیزیں ہو سکتی ہیں. تمام آروز جو بھی ہیں قرآن پہ ہاتھ رکھ کے اوتھ لیں میڈیا کے سامنے کہ ہم نے کسی بھی حلقے میں جو کنٹروورشل ہے ہم نے دھاندلی نہیں کی، ہم اپنی ہار مان لیں گے کہ